अस्सलाम वालेकुम। तरमीम का जनाब मौलाना फजलुर रहमान को महंगा तरीन इनाम मिलने जा रहा है। बेटे को जनाब वो गवर्नर लगाकर अली मीन गंडापुर को केपी के हुकूमत से फारिग कर देंगे। फारिग क्या बल्कि जनाब इनको जेल में लॉन्ग टर्म के लिए भेजने के लिए जनाब इकदाम भी शुरू कर दिए हैं। इन्होंने अब पूरे पाकिस्तान को जनाब इस्लामाबाद की तरफ भरने की कॉल दे दी है, जनाब एहतजाज की कॉल दे दी है। और अब मजीद खबरें आ रही हैं कि मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को घर भेजने के अब तमाम रस्ते जनाब आईनी तरमीम के जरिए बंद कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ही अब मुल्क का वज़ीर आज़म रहेगा और इमरान खान की जनाब जेल की सजा फांसी तक जाएगी, इनको लटकाया जाएगा। शर्मिंदा है जनाब माँ शौकत खानम, हम शर्मिंदा हैं। आपको बताते चले कि इमरान खान ने कहा था कि मैं गुनाहगार हूं लेकिन तुमसे बेहतरीन मुसलमान हूं, कोई मेरे जमीर का सौदा नहीं कर सकता। आपको चैलेंज करता हूं, मेरी कीमत लगाकर तो देखो। आज देख लो कि जनाब बड़े बड़े जर्नैल अपने लेवल से नीचे आ गए हैं, लेकिन कप्तान जनाब हार नहीं मान रहा और ये हार ही जनाब इसके गले पड़ जाएगी और ये फांसी पर जनाब लटक जाएगा। तो इन्होंने फांसी को जनाब इज्जत की मौत को जनाब इन्होंने गले लगाया है और इन्होंने ये भी अपने जनाब वसीयतें कर दी हैं कि मेरे चेहरे पे निकाब न डालना, कि मैं कलमा पढ़ता हुआ इस दुनिया से चला जाऊं, कुर्बानी दे दूं वतन की खातिर, कि तुम्हारे जहनों से जो ये इसराइल के और दूसरे मामला जो चल रहे हैं, मैं यहूदी हूं तो ये सारे मामला क्लियर हो जाएंगे। तो ये इमरान खान का पैगाम आ रहा है और इन तमाम खबरों को डिकोड करेंगे। वो ट्वीट्स आपके सामने रखेंगे। मौलाना फजलुर रहमान कैसे जनाब अपने बेटे को अब गवर्नर लगाना चाह रहे हैं केपीके में, ये खबर भी आपके सामने रखेंगे। यही नहीं बल्कि 26वीं आईनी तरमीम की 2 अक्सरियत से मंजूरी पर सऊदी अरब में मुस्लिम लीग नून की जानब से तकरीब का इनकाद किया गया, बल्कि केक भी काटा गया है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और तो और ज़ेब खान ने पीटीआई को छोड़ के नून लीग में शमूलियत का ऐलान कर दिया। इसी तरह जनाब शाह महमूद कुरैशी का बेटा जनाब ये भी जैन कुरैशी ये भी गद्दार निकला है। इस तरह मजीद गद्दार भी सामने आ गए हैं। यहाँ पर तो जनाब 2 टोक शरफजल मरवत ने ऐलान कर दिया है कि 4 से 5 के करीब पीटीआई के MNAs ने वोट दिए हैं और 4-5 जनाब रिजर्व रखे गए थे। इनके 1 अरब के करीब जनाब इनका रेट लगा है। तो ये सारे इमरान खान ने आस्तीन में सांप पाले थे, गद्दार पाले थे। और यहाँ पर कुछ जनाब पीटीआई के सपोर्टर्स अली मीन गंडापुर को भी जनाब गालियां नवाज रहे हैं कि अगर जो एहतजाज हुआ था, जो लॉन्ग मार्च हुआ था जनाब, जो एहतजाज किया गया था, इसमें अगर ये रूपोश ना होते और आज जनाब केपी गवर्नर हाउस में डट कर खड़े रहते तो इमरान खान की रिहाई के बंदोबस्त होता। लेकिन ये हैबर पुख्तूनख्वा केपी हाउस से जनाब नमूदार हुए तो ये बहुत बड़ी शिकस्त थी। इमरान खान ने खुद कहा था कि एहतजाज क्यों रोका और अब फिर से एहतजाजी कॉलें सामने आ रही हैं। लेकिन काया पलट चुकी है और इस वक्त आईनी तरमीम मंजूर हो चुकी है और शहबाज शरीफ ही जनाब अब घर जाने वाले इनके तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। मजीद खबरें आ रही हैं कि यहिया अफरीदी चीफ जस्टिस के लिए हुकूमत की पहली पसंद है। इनकार की सूरत में अगले मजीद ऑप्शन देखे जाएंगे, ये खबर भी आपके सामने रखेंगे। यही नहीं बल्कि मजीद खबरें आ रही हैं कि जनाब BNP मेंगल के सेनेटर कासिम रंजू मुस्ताफी हो चुके हैं। इन्होंने भी जनाब आईनी तरमीम के बाद इस्तीफे देने का ऐलान कर दिया है। और ये नहीं बल्कि मजीद खबरें आ रही हैं कि आईनी तरमीम को नहीं मानते, एहतजाज पूरे मुल्क को ब्लॉक कर देंगे। इसी तरह असद कैसर ने भी तबसरे किए हैं कि जनाब वोट को इज्जत दो वालों ने वोट की बेहुरमती की है। तो इरफान सदीकी भी बरस पड़े हैं कि अदलिया की आज़ादी के नाम पर रियासत के 2 स्तूनों को महफूज करके रख दिया गया। और यही नहीं बल्कि अब आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद इनके टूर शुरू हो चुके हैं। जनाब मरियम नवाज और शहबाज शरीफ यूरोप के टूर पर निकल पड़े हैं, जबकि मोहसिन नकवी साहब पाकिस्तान में जनाब खूब तबाही फेर के अब तुर्किया के सदर की दावत पर जनाब वफाकी वज़ीर आला मोहसिन नकवी अहम दौरे पर तुर्किया रवाना हो चुके हैं। इन तमाम खबरों को डिकोड करते हैं। कमेंट सेक्शन में जल्दी से इमरान खान जिंदाबाद टाइप कर दें। जब आप इमरान खान जिंदाबाद टाइप करते हैं तो वतन फरोशों को, गद्दारों को जनाब हाथ किस्म की आग लगती है और हमने जनाब इनको आग में जलाते रहना है। यही नहीं जनाब पाक फौज का भी जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें, क्योंकि पाक फौज है तो वतन जनाब दहशत गर्दों से महफूज है। तो ये ट्वीट देखें, एहसन अयूब नामी शख्स जनाब ट्वीट करते हैं कि धमाकादार खबर,
کے پی میں تحریک عدم اعتماد لینے کے لیے تیاریاں شروع ہو چکی ہیں بہت جلد، جس کے سلسلے میں پہلے گورنر کے پی کے تبدیلی وزیر اعظم نے گورنر کے فیصل کریم کنڈی کو عہدے سے ہٹا دیا ہے اور جے یو آئی نے گورنر کے پی کے لیے مولانا سید محمود کو جناب نامزد کر دیا ہے۔ تو یہ اطلاعات اب تک کے سامنے آ رہی تھی اور پھر یہ احسن ایوب کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے۔ اس ٹویٹ کے جناب رپلائی میں جمعیت علماء اسلام پاکستان نے بھی جواب دیا کہ سابق وفاقی وزیر مولانا اسد محمود کی گورنر کے پی کے حوالے سے خبر کا معاملہ تو بے بنیاد خبر جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کی 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کی جانے والی تاریخ اور کامیاب کوششوں کو سب متاثر کرنے کی جناب بھونڈی سازش ہے۔ اسلم غوری نے یہ ٹویٹ کیا۔ اسلم غوری آئینی ترمیم میں مضموم مقاصد میں جناب ناکام ہونے والے عناصر اب کردار کشی پر اتر آئے ہیں۔ ایسے عناصر کو جناب قوم اچھی طرح جانتے ہوئے بھی اسلم غوری جناب بے بنیاد خبریں صحافی اقتدار کے منافی ہیں۔ ترجمان جے یو آئی خبر میں من گھڑت اور جھوٹ پر مبنی ہے۔ تو میڈیا سید جے یو آئی پاکستان۔ تو یہ سارے معاملہ۔ دوسری جانب جناب وزیراعظم شہباز شریف نے 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کو قومی یکجہتی اور اتفاق رائے کی نہایت شاندار مثال قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم سے محلاتی سازشوں کا عہد ختم اور میثاق جمہوریت کا ادھورا خواب پورا ہو گیا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ جمہوریت کے لیے منڈلاتے خطرات ختم ہو گئے ہیں۔ ماضی میں محلاتی سازشوں کے ذریعے منتخب وزیر اعظموں کو جناب گھر بھیجنے کا راستہ بھی ہمیشہ کے لیے ہم نے بند کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے سنگ میل ثابت ہوگی، ملک کا مستقبل مضبوط اور محفوظ ہوگا۔ ترمیم سے لاکھوں لوگوں کو انصاف کے حصول میں آسانی ہوگی۔ پیر کو قومی اسمبلی سے 26ویں آئینی ترمیم کے 2/3 اکثریتی سے منظوری کے بعد ترمیم کے حق میں ووٹ دینے والی جناب جماعتوں کے سربراہان کی نشستوں پر جا کر ان کا شکریہ ادا کرنے کے بعد جناب ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ آج ایک نیا سورج طلوع اور نئی صبح ہوئی ہے۔ آج کسی منحرف رکن نے اس ترمیم کے حق میں ووٹ نہیں ڈالا، ہم پر طرح طرح کے الزامات لگائے گئے۔ آج طے ہو گیا ہے کہ پارلیمنٹ بالادست ہے۔ ماضی میں پاناما کے نام پر اقامہ کی بنیاد پر جناب ایک وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو نے اس ترمیم کے لیے بے پناہ محنت کی۔ مولانا فضل الرحمان نے پاکستان کے وسیع تر مفاد میں جناب اس پر اپنا نقطہ نظر دیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اگر تحریک انصاف بھی اس ترمیم میں شامل ہوتی تو اچھا ہوتا۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، لیکن وہ خود کو جناب آرمی چیف کے ساتھ اٹیچ کر چکے ہیں اور منتخب وزیر اعظم کو جناب گھر بھیجنے کے تمام راستے بھی بند کر چکے ہیں۔ تو عمران خان کا جناب اب یہ مدعا جیل تک جائے گا۔ وہ جیل میں جناب اب ان کا باہر آنا ناممکن ہو چکا ہے اور پھر عمران خان نے ایسے آستینوں میں سانپ پالے جو جناب عمران خان کا ساتھ نہ دے سکے۔ تو مزید خبریں بھی آ رہی ہیں کہ علی میر گنڈا پور کو ہٹا کر اپنے بیٹے کو جناب گورنر لگا دیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ یا تو یہ جناب گورنر راج لگا کر زبردستی اس کو عمل میں لایا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ 2 اکثریت کی وجہ سے 2/3 اکثریت کی وجہ سے جناب وہ اب وہاں پر تعینات ہوئے ہیں۔ تو ان کو ہٹانا جناب کھلی جنگ ہوگی اور آئین قانون کی جناب دھجیوں پر